आज का टॉपिक भी बहुत दिलचस्प है, बड़ा गहराई में जाने वाला टॉपिक है। ये टॉपिक आपको तभी समझ आएगा जब ये वीडियो सुनने के बाद आप थोड़ा गहराई में खुद सोचेंगे। जब आप डाइव डीप करेंगे ना, ठीक है, तो फिर आपको कुछ इसकी समझ आएगी। ठीक है, बेसिकली ये उन एहसासात, उन वैल्यूज, उन जज्बात और उस वसी तर इंसान के साथ जुड़ा हुआ है जो कि आप असल में हैं। यानी आपके पास जज्बात भी हैं, आपके पास एहसासात भी हैं, आपकी एक शनाख्त बनी हुई है, आप एक वसी तर इंसान है। ठीक है, ये उसके साथ जुड़ा है, यानी ये महज सोचों के साथ नहीं जुड़ा हुआ जो हम अमूमी तौर पे होते हैं। ठीक है, ये बात सही है कि जो आप ज़्यादातर सोचते हैं वक्तन फवक्तन कुछ अरसे बाद आप वैसे बन जाते हैं, यानी आपकी शनाख्त फिर वैसी बन जाती है। ये उस शनाख्त को लेके आज हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, यानी आइडेंटिफाई योर सेल्फ विद माइंड। ठीक है, या शुड वी आइडेंटिफाई योर सेल्फ विद माइंड, या शुड वी आइडेंटिफाई आवर सेल्फ विद माइंड। ठीक है, क्या हमें अपनी तारीफ अपने दिमाग के साथ करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, या इसका जबरदस्त عنوان बनता है द बैलेंस्ड यू। ठीक है, द बैलेंस्ड यू। मैं आप इधर टॉपिक लिख देता हूं, द बैलेंस्ड यू, आपका अपना तवाज़न। ठीक है, यानी कहने का मकसद ये है कि जो आप एक्चुअल में हैं और जो आपकी सोचें हैं उनके दरमियान एक तवाज़न बनाना। ठीक है, ये बड़ा दिलचस्प और अंदरूनी आगाही वाला टॉपिक है, इंटरनल अवेयरनेस का टॉपिक है। ठीक है, इसमें हम देखेंगे इंसान किस तरह अपनी शनाख्त को अपनी सोचों के साथ जोड़ता है। ठीक है, जहन में आने वाली सोचों को समझना, उनको एड्रेस करना और उनको क्वेश्चन करना। ठीक है, फिर प्लस जो आपकी आइडेंटिटी है, जो आपकी शनाख्त बन चुकी है, यानी जो सोचों की बुनियाद पे आप एक रियल यू बन चुके हैं, वो क्या है, तो आपको फिर किस तरह एक्ट करना है, ये आज हम इसमें डिस्कस करेंगे। ठीक है, बड़ा खुद आगाही वाला टॉपिक है। असल में होता क्या है, जो हमारे पास सोचें होती हैं, जो थॉट्स होती हैं, जो खुदकार सोचें होती हैं, जो खुदकार मनफी या मस्बत ख्यालात होते हैं, ठीक है, उनकी बुनियाद पे हम उसी को मैं समझ लेते हैं। हम समझ लेते हैं कि हम यही हैं बस। ठीक है, हालांकि ऐसा नहीं है। हम असल में एहसास भी हैं, हम जज्बात भी हैं, हम इकदार भी हैं, बल्कि हम एक वसी तर मुकम्मल इंसान भी हैं। ठीक है, देखिए ये एक ना सोच का एक नया जाविया है। ठीक है, बेसिकली ये एक गहराई में जाने वाला टॉपिक है। इंसान काफी अरसा जो सोचता है उसके बाद वैसा बन जाता है, ये बिल्कुल फैक्ट बात है। ठीक है, लेकिन वो जो इंसान बन जाता है वो उसकी असल में शनाख्त कहलाती है। ठीक है, बेसिकली कसूर तो सारा सोचों का ही है ना, आपका जाती कसूर नहीं है, लेकिन बहुत अरसा कुछ सोचें रखने से इंसान की एक शनाख्त बन जाती है। तो हमें इसमें देखना है कि क्या हम अपनी शनाख्त को अपनी सोचों के साथ जोड़ते हैं या नहीं जोड़ते। ठीक है, ये एक सोच का एक नया जाविया है। मैं सिंपल दो तीन चीजों में इसको समझाता हूँ कि असल में ना जो ब्रेन में जो सोचें आती है ना, ब्रेन बेसिकली आपका एक टूल है। ब्रेन इज इक्वल टू योर टूल। ब्रेन आपका टूल है। ठीक है, इसमें ये बड़ी गौरतलब बात है कि इंसान को जो खुदा ने ब्रेन दिया हुआ है ये एक आला है और इसमें कुछ सोचें आती हैं, लेकिन इसको सिर्फ आला नहीं समझना, इसको कंट्रोल करना आपका काम है। ठीक है, इधर मैं लिख देता हूं कंट्रोल। दिमाग क्या है, दिमाग सोचने वाला आला है और इसका कंट्रोल आपके हाथ में, और इसको कंट्रोल करना भी आपका काम है।
اور اس کو کنٹرول کیسے کرنا ہے؟ ہارٹ سے، دل، کیونکہ دل جو ہے یہ ایک گائیڈ ہے، یہ رہنمائی کرتا ہے، ٹھیک ہے، دل رہنمائی کرتا ہے آپ کی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد انسان کی آئیڈینٹی بنتی ہے، ٹھیک ہے۔ میں تھوڑا سا آئیڈینٹی کو بھی سمجھا دیتا ہوں ان لوگوں کے لیے جن کو ڈیپ جانے کی عادت نہیں۔ انسان کی جو آئیڈینٹی ہے نا، وہ اس کے کافی عرصہ سوچنے اور ایکٹ کرنے سے ایک بن جاتی ہے۔ جیسے جو لوگ اکثر ایمانداری کا مظاہرہ کرتے ہیں ان کے اوپر ایک لیبل لگ جاتا ہے کہ یار یہ بندہ بہت ایماندار ہے، اور جو لوگ اکثر جھوٹ بولتے ہیں سوسائٹی میں پہچانے جاتے ہیں، لوگ ان کے اوپر ایک لیبل لگا دیتے ہیں کہ یار یہ بڑا جھوٹا آدمی ہے، ٹھیک ہے۔ جو لوگ اکثر سچ کا مظاہرہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، خود سے بھی سچ بولتے ہیں، تو سچ ان کی شناخت بن جاتی ہے، یار یہ سچا آدمی ہے، ٹھیک ہے، یہ ایماندار آدمی ہے، یہ والا آدمی یہ جھوٹا آدمی ہے، یہ بے ایمان آدمی ہے۔ تو بیسیکلی کافی عرصہ سوچ رکھنے سے انسان کی ایک آئیڈینٹی بن جاتی ہے۔ جو لوگ وقت کی پابندی کا احترام نہیں کر رہے، وقت کی پابندی نہیں کرتے، ان کے اوپر بھی ایک لیبل لگ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ انسان کی جو آئیڈینٹی ہے، ٹھیک ہے، انسان کی آئیڈینٹی ایک بیلنس کریٹ کرتی ہے۔ میں رپیٹ کر رہا ہوں، انسان کی آئیڈینٹی ایک بیلنس کریٹ کرتی ہے بٹوین دی گائیڈ اینڈ دی ٹول، یعنی بٹوین دی ہارٹ اینڈ دی مائنڈ، ٹھیک ہے۔ ہم کیا کرتے ہیں، ہمارے پاس جو آنے والی سوچیں ہوتی ہیں ہم اسی کو میں سمجھ لیتے ہیں۔ ہمارے پاس جو بھی خود کار منفی خیالات آ رہے ہوتے ہیں ہم اسی کو میں سمجھ لیتے ہیں، اسی کو عقل کل سمجھ لیتے ہیں، اسی کو سب کچھ سمجھ لیتے ہیں اور اسی کی بیس پہ ایکٹ کرتے ہیں، جبکہ ایسا نہیں کرنا۔ ہمیں اپنی شناخت کے مطابق ایکٹ کرنا ہوتا ہے، ہمیں اپنی شناخت کے مطابق ایکٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور ہم صرف سوچ نہیں ہیں، ہم احساس بھی ہیں، ہم جذبات بھی ہیں، ہم اقدار بھی ہیں اور وسیع تر انسان بھی ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ بڑی ضروری بات ہے۔ میں آپ کو نا ایک مثال دے دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کوئی کام کرنا چاہ رہے ہیں اور آپ کو سوچ آ گئی کہ میں اس میں ناکام ہو جاؤں گا، ٹھیک ہے، یہ ایک سوچ ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن اگر آپ اس سوچ سے تھوڑا پیچھے ہٹ کے دیکھیں گے، جہاں کئی بار آپ نے نئے پروجیکٹ شروع کیے اور اس میں کامیابی بھی ہوئی، ٹھیک ہے، تو وہ جب آپ پیچھے ہٹ کے سوچیں گے نا، بیسیکلی وہ آپ کی آئیڈینٹی ہے۔ تو آپ نے پھر کیا سوچنا ہے کہ میں اتنی دفعہ کامیاب بھی تو ہوا ہوں، تو پھر آپ نے وہ سوچ لے کے اس کے اوپر آپ نے ایکٹ کرنا ہے، یعنی آپ نے ایکٹ کرنا ہے اپنی آئیڈینٹی کی بنیاد پہ۔ فوراً آنے والی جو ناکامی کی سوچ ہے اس کی بنیاد پہ ایکٹ نہیں کرنا، ٹھیک ہے۔ میں کوئی دوسری اگزامپل دے دیتا ہوں۔ اگر آپ سوچتے ہیں کہ لوگ آپ کو پسند نہیں کرتے، تو اسی لمحے اس سے تھوڑا پیچھے ہٹ کے آپ نے سوچنا ہے کہ کئی دفعہ دوستوں نے میری مدد بھی کی ہے، کئی دفعہ دوست مشکل میں میرے ساتھ بھی چلے ہیں، تو اس کا مطلب لوگ مجھے پسند کرتے ہیں۔ تو یہ آپ کی شناخت ہے، تو آپ نے اس شناخت کی بنیاد پہ ایکٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کو سوچ آتی ہے کہ آپ اکثر لیٹ ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اسی لمحے آپ نے اس سے تھوڑا پیچھے ہٹ کے سوچنا ہے کہ میں اتنی دفعہ تو وقت کی پابندی کی بھی ہے، یعنی اگر مجھے یہ سوچ آئی ہے کہ میں لیٹ ہو جاتا ہوں، لیکن پچھلے 5-7 ایونٹس پہ میں بالکل ٹائم پہ گیا ہوں، ٹھیک ہے، تو وہ آپ کی شناخت ہے۔ آپ نے اس شناخت کی بنیاد پہ سوچنا ہے، فوراً آنے والی خودکار سوچ کے مطابق آپ نے ایکٹ نہیں کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ میں اگین رپیٹ کر رہا ہوں کہ دماغ جو ہے ایک زبردست آلہ ہے، ٹھیک ہے، اس کو صرف آلہ نہیں سمجھنا، ٹھیک ہے۔ کیوں نہیں سمجھنا؟ کیونکہ اس کو کنٹرول آپ نے کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ دماغ کو اگر کنٹرول نہیں کریں گے تو اس میں خودکار سوچیں آئیں گی۔ اگر برین کو کنٹرول نہیں کریں گے تو اس پہ آٹومیٹک سوچیں آئیں گی، یعنی ایٹماسفیئر کا کنٹرول لگ جائے گا، دوستوں کا کنٹرول لگ جائے گا، ماحول کا کنٹرول لگ جائے گا، آپ کی سوسائٹی کا کنٹرول لگ جائے گا،
नहीं, तो आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। और किसकी मदद से? हार्ट की मदद से। ठीक है, क्योंकि हार्ट एक गाइड है, दिल एक रहनुमा है, दिल रहनुमाई करता है। तो आपकी शनाख्त फिर कब बनती है? आपकी शनाख्त तब बनती है जब आपकी शनाख्त ब्रेन और हार्ट के दरमियान एक बैलेंस बनाती है। ठीक है, ये है आपकी आइडेंटिटी। ठीक है, बेसिकली जो आप एक्ट करते हैं वो आपकी आइडेंटिटी बन जाती है। लेकिन आपकी आइडेंटिटी सोचों और दिल यानी ब्रेन और हार्ट के दरमियान एक बैलेंस बनाने से बनती है, एल्स अदरवाइज नहीं बनती। लेकिन ये बात दुरुस्त है कि इंसान अपनी सोचों के हिसाब से काम करता है, क्योंकि सोचों के हिसाब से कुछ अरसा सोचने से, सेम पैटर्न सोचने से इंसान वैसा बन जाता है। फिर वो जो बन जाता है ना, वो असल में आपका बैलेंस होता है। ठीक है, वो जो बैलेंस होता है वो आपकी आइडेंटिटी कहलाती है। ठीक है, तो ये आज का टॉपिक है, द बैलेंस यू, आपका तवाजुन। ठीक है, थोड़ा इस वीडियो को सुनने के बाद थोड़ा गहराई में जाके इसको सोचेंगे तो फिर आपको मजीद समझ आएगी। ठीक है।